अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इकरामुल्लाह जोया। मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। आज इस वीलॉग में हम मशरिक़ वुस्ता के हवाले से बात करेंगे, जहां पे अमेरिका ईरान और इराक पर हमले की तैयारियां कर रहा है और उसकी बाज़गश्त जो है वो हमें सुनाई दे रही है, उसके ऊपर बात की जाएगी। इसके साथ साथ अमेरिका से इंतहाई अहम तरीन खबर आई है, जिसमें न्यूयॉर्क के नए मेयर जो मुसलमान बने हैं उसके हवाले से तफसीली तौर पर फैज़ान रिजवी साहब से जानेंगे, क्योंकि फैज़ान रिजवी साहब जो है न्यूयॉर्क में काफ़ी अरसा रहे हैं और इनसे पूछेंगे कि वो मुसलमान नौजवान जो है वो कैसे मेयर बना, जो ट्रंप का भी मुखालिफ है, इसराइल का भी मुखालिफ है, इस्लामी फोबिया जो है उसके खिलाफ भी वो बात कर रहा है, वो बना कैसे, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इन तमाम बातों से पहले सबसे पहले मशरिक़ वुस्ता की तरफ चलते हैं। फैज़ान साहब, जो जंग बंदी की सिचुएशन है, जो स्टेटस है, दूसरी जानिब जो अमेरिका इस वक्त तैयारी कर रहा है मशरिक़ वुस्ता में नई एक जंग की तरफ, क्या तफसीलात हैं? अच्छा, बहुत सारी क्योंकि खबरों पे हमने बातें करनी है जो इंट्रो में आपने बताई, तो जो जंग बंदी का स्टेटस है वो मैं क्विकली आपको बता दूं कि हमास की जानिब से एक और जो डेड बॉडी है इजरायली कैदी की, वो आज हमास की जानिब से इजरायली अथॉरिटीज़ के हवाले कर दी गई और पीछे रह गई हैं 7 डेड बॉडीज़ जो कि अभी भी हमास की जमात जो है वो तलाश कर रही है। इजिप्ट और कतर वगैरह की जो टीमें हैं उनके साथ मिलकर। अच्छा, ये एक डेड बॉडी जो हमास की जानिब से इसराइल के हवाले की गई, तो इसके बदले में 15 जो डेड बॉडीज़ हैं वो इसराइली अथॉरिटीज़ ने हमास के हवाले की मुआहदे के मुताबिक। और अभी तक इसराइल की जानिब से मैं आपको बता दूं कि 285 जो डेड बॉडीज़ हैं वो हमास की जमात के हवाले की जा चुकी हैं। जो फ़लस्तीनी 285 टोटल इन्होंने हवाले की हैं डेड बॉडीज़। अच्छा, आज भी इसराइल की जानिब से वो जो येलो लाइन वाला चक्कर है, तो उस चक्कर में इन्होंने 2 मजीद फ़लस्तीनियों को आज भी शहीद किया। खान यूनस की साइड पर ये रिपोर्ट सामने आई और इसराइल के जो फौजी हैं, जो काबिज फौजी हैं, उनकी जानिब से बताया गया कि जी ये येलो लाइन की तरफ इस अंदाज से बढ़ रहे थे कि हमें लगा कि हमें मारने के लिए आ रहे हैं, तो हमने इनको मार दिया इससे पहले कि हमें मारते। टोटल 250 से ज़्यादा शहादतें, जब से जंग बंदी मुआहिदा इस पर अमल दरामद स्टार्ट हुआ, तो 250 से ज़्यादा शहादतें फ़लस्तीनियों की रिपोर्ट हो चुकी हैं। इमदाद अभी भी बंद है और इनके मजालिम अभी भी जारी हैं। पानी भी बंद है गज़ा की पट्टी के अंदर, और 15% जो गज़ा की पट्टी के अंदर आबादी है उनको पानी तक रसाई, साफ़ पीने का पानी उनके पास नहीं है। और ये तो हम गज़ा की बात कर रहे हैं ना, जो वेस्ट बैंक की साइड पर जिस तरह के मजालिम हैं, दर्जनों गिरफ्तारियाँ, और ये जो लाशें इनकी जानिब से हवाले की गई हैं, तो इनकी शनाख्त नहीं की जा सकती। और कुछ जो डेड बॉडीज़ आज आई इसराइल से, जो 15 डेड बॉडीज़ हैं, तो उनके हाथ बंधे हुए थे। आप अंदाज़ा लगाएं कि रस्सियों से उनके हाथ बांधे हुए हैं। वेस्ट बैंक के अंदर इस तरह के मजालिम हैं कि आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते, जिस तरह की फुटेजेस गर्दिश कर रही हैं सोशल मीडिया के ऊपर। फैज़ान साहब, ये जो आप मजालिम की बात कर रहे हैं, एक वीडियो है खातून की जो वायरल हो रही है, ये क्या मामला है? अच्छा, एक वीडियो शायद व्यूवर्स की नज़र से भी गुजरी हो, मैं कोशिश करूँगा कि व्हाट्सएप चैनल के ऊपर शेयर कर दूँ अगर व्हाट्सएप ने अलाउ किया, क्योंकि वो वीडियो, उस वीडियो के अंदर एक फ़लस्तीनी नौजवान खातून है जो कि कैदी है, उसको ये पकड़ कर लेकर जा रहे हैं जो काबिज फौजी हैं। दरमियान में ये रुकते हैं, 4-5 जो हैं वो एक ढाल बनाते हैं अपनी शील्ड्स इस्तेमाल करते हुए। जिस तरह से आप अंदाज़ा लगाएं कि बॉलीवुड की मूवीज़ के अंदर जिस तरह के सीन होते हैं कि जी 4-5 ने ढाल बनाई और 2-3 अंदर हो गए। उस खातून के साथ इन्होंने बदतमीज़ी की, बदसलूकी की, रिपोर्ट्स के मुताबिक उसका रेप भी किया। और ये वीडियो कैसे सामने आ गई? एक इसराइली प्रोसिक्यूटर ने ये वीडियो बनाई। ये अगस्त 2024 में ये मामला हुआ था, लेकिन ये जो वीडियो है, डिटेल्ड वीडियो, ये अब वायरल होना स्टार्ट हुई, जो कि एक इसराइली प्रोसिक्यूटर ने ये वीडियो जो है वो वायरल कर दी। उसको गिरफ्तार कर लिया गया है इसराइली अथॉरिटीज़ की जानिब से, क्योंकि भांडा फूट गया। ये जो कहते हैं कि इससे ज़्यादा इखलाकी जो फ़ौज है, हमारी फ़ौज से ज़्यादा, ये तो पूरी दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती। तो इनकी इखलाकियात का भांडा फूट गया कि ये कैदियों के साथ किस तरह के सलूक किया जा रहा है। ये इंटरनेशनल कवानीन के बिल्कुल ख़िलाफ़ है और इस पर जो आलमी इदारे हैं वो भी आवाज़ उठा रहे हैं। और अंदाज़ा लगाएं कि नेतन्याहू ने क्या बात की। नेतन्याहू ने कहा कि किसने वीडियो बनाकर वायरल की, उसको पकड़ कर लाओ। इसने तो हमारी फ़ौज की बदनामी करने में कोई कसर इसने नहीं छोड़ी। और जो फ़ौज वो काम कर रही थी उसके बारे में कुछ भी नहीं बोला। इस्लामी ममालिक का क्या रद्द-ए-अमल है? इस्लामी ममालिक ने इसके ऊपर, इस वाक़े के ऊपर कोई नोटिस वगैरह लिया या कोई बात की या कोई बयान जारी हुआ? अच्छा, इस्लामी ममालिक बातें तो बहुत कर रहे हैं। इस्लामी ममालिक अमली तौर पर कुछ नहीं कर रहे, बातें तो इतनी कर रहे हैं कि तुर्किया के अंदर, मैं आपको बता दूं, बल्कि मैं आपको दिखा भी रहा हूं कि तुर्किया के अंदर फॉरेन मिनिस्टर्स के लेवल का एक इजलास हुआ और ये तुर्किया के अंदर हुआ। तुर्किया के फॉरेन मिनिस्टर ने होस्ट किया। सऊदी अरेबिया, कतर
मुत्तहिदा अरब अमारात, यहाँ पर इंडोनेशिया, पाकिस्तान और जो उर्दन के फॉरेन मिनिस्टर थे हमारे इसहाक डार भी यहाँ पर मौजूद थे। तो ये सारे यहाँ पर शरीक हुए और इन्होंने जो गजा जंग बंदी के अगले नुकात हैं उन पर बात की। फिर जो वायलेशन सामने आ रही हैं उस पर भी हल्की फुल्की बात की गई, लेकिन बेसिकली इस इजलास का मकसद ये था कि जो अगले नुकात हैं, जो हमास को हथियार डालने का कहा जाएगा और फिर जो गजा के अंदर ये जो मुसलमान अरब मुस्लिम कंट्रीज की जो फोर्स की डिप्लॉयमेंट की बात की जा रही है, तो उस पर इन फॉरेन मिनिस्टर्स ने बात की और ये कहा कि हमें जी हमारी ड्यूटियां बता दो, ये ना हो कि तुम हमें वहां पर तैनात करके ये कह दो कि जी हमास को तुमने डिसार्म करना है। तो इस चीज पर बहस बहुत ज्यादा चल रही है इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि सिर्फ 7 लाशें अब बाकी रह गई हैं और रोज एक दो लाश मिल रही है हमास की जमात को। तो आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि जो नवंबर का महीना है इसमें ये बाकी 7 लाशें हमास की जानिब से इसराइल के हवाले कर दी जाएंगी और फिर आएगा दूसरा फेज इस जंग बंदी का, जो अहम तरीन और ये बहुत अहम तरीन फेज है कि हमास को कहा जाएगा कि हथियार डालो। हमास की जमात ने अगर हथियार डाल दिए तो मुसलमान ममालिक को कहा जाएगा कि आओ जी ड्यूटी दो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट नुकात हैं, 6वां और 7वां नुक्ता। तो इसको लेकर के इजलास भी बुलाए जा रहे हैं मुसलमान ममालिक की जानिब से और इस तरह की डिस्कशंस अभी से चल पड़ी हैं, क्योंकि नजर आ रहा है कि जो लाशें हैं, जो 7 बाकी लाशें हैं, वो दिनों दिनों के अंदर हमास की जमात की जानिब से इसराइल के हवाले कर दी जाएंगी। फैजान साहब, जैसे आप ये मुसलमान ममालिक की आप बात कर रहे हैं और जैसे लग रहा है इस पोजीशन में क्या आपको ये नहीं लगता कि इसराइल और अमेरिका जो है जो कब्जा करने के लिए उनको बहुत ज़्यादा आसानी नहीं हो जाएगी? अच्छा, ये अपना बिल्कुल ठीक कहा आपने कि अपना मिशन जो है वो बड़ी आसानी के साथ इसराइल और अमेरिका आगे की जानिब लेकर जा रहे हैं पहुंचेंगे और वो बिल्कुल मुसलमानों की बेहिसी वजह है कि ये अपना मिशन जो है वो आगे की जानिब लेकर बढ़ रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि मिशन मुकम्मल नहीं होगा। ये गजा की पट्टी के अंदर ये जो सो कॉल्ड ये 20 नुकाती अमन मंसूबा है, इसको इम्प्लीमेंट करने के बाद भी ये मिशन मुकम्मल नहीं होगा। इंट्रो के अंदर जो आपने बहुत इंपॉर्टेंट खबर की बात की वो मैं आपको बता दूं कि इसके बाद ये आगे बढ़ेंगे। ये लबनान के अंदर इन्होंने अपने काम किए, फिर शाम के अंदर इन्होंने एक गवर्नमेंट जो है वो तब्दील की और उसमें तुर्किया का भी किरदार था। मुसलमान ममालिक आपस में लड़ पड़े, तो ये बहुत आसानी के साथ, और उसकी वजह यह है मुसलमानों के आपस के इख्तलाफात इनका रास्ता बनाते जा रहे हैं कि नए मशरिक वस्ता की जानिब बढ़ रहे हैं। लेकिन गजा के बाद ये जो 20 नुकाती अमन मंसूबा है, इसको इम्प्लीमेंट करने के बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर ये सामने आई और ये इराक के जो वजीर दिफा हैं उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये बताया कि जी मैंने अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ वॉर पीट हेग्सेट से टेलीफोन पर बात की कोई 11-12 मिनट, और मैंने तो मांगने थे उनसे, कुछ ड्रोन्स मांगने थे, कुछ जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो इराक की गवर्नमेंट, मैं आपको बता दूं कि अमेरिका की इत्तेहादी है, तो उन्होंने कोई ड्रोन्स और हेलीकॉप्टर्स मांगने के लिए टेलीफोन कॉल की। और जो पीट हेग्सेट है अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ वॉर, ये इराक के जो अब्बासी हैं, साबित अल अब्बासी, उनका मैं आपको कोट करके बता रहा हूँ कि उन्होंने बताया कि अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ वॉर ने कहा कि अच्छा बात सुनो, ड्रोन्स और हेलीकॉप्टर्स तुम्हें मिल जाएंगे, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात सुनो कि हम रीजन के अंदर, मशरिक वस्ता के अंदर एक बहुत बड़ा ऑपरेशन करने वाले हैं। इसराइल और अमेरिका मिलकर आने वाले दिनों में हम बहुत बड़ा ऑपरेशन करेंगे इराक और इराक के पड़ोस में, यानी कि ईरान के अंदर और इराक के अंदर। ये ऑपरेशन पीट हेग्सेट ने कहा कि किया जाएगा और ये मुश्तरका ऑपरेशन होगा अमेरिका और इसराइल का। और मजीद तफसीलात उन्होंने नहीं बताई। बहरहाल उन्होंने ये कहा कि जी हम अपना एयर स्पेस जो है वो किसी और मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल होने की इजाजत नहीं देंगे, ये अब्बासी ने कहा पीट हेग्सेट को, यानी कि इसका मतलब ये है कि ईरान के खिलाफ इस्तेमाल होने की इजाजत नहीं देंगे। तो पीट हेग्सेट ने इन्हें कहा इराक के वजीर दिफा को कि भाईजान आखिरी वार्निंग है आपके लिए, आखिरी मौका है, अगर आपने इसका रद्द अमल दिया तो फिर अच्छा नहीं होगा। अब मैं आपको बता दूं कि खबर यह है कि ईरान के ऊपर और इराक के अंदर जो ईरान के मज़ाहमत के अहलकार हैं 1 लाख से ज्यादा हैं। ईरान की मज़ाहमत के अहलकार जो शाम से भी इराक के अंदर चले गए थे, इराक के अंदर भी कोई 4-5 ग्रुप्स ऐसे हैं मज़ाहमत के, तो उनके खिलाफ कार्रवाई करेगा अमेरिका और मोस्ट प्रोबेबली ईरान के खिलाफ भी कार्रवाई करेगा, क्योंकि ईरान की जानिब से अपनी न्यूक्लियर साइट्स की बहाली की बातें की जा रही हैं। ईरान की जानिब से अमेरिका के आगे आयतुल्लाह अली खामेनी ने अभी गुज़िश्ता दिनों कहा कि हम अमेरिका के आगे नहीं झुकेंगे, जितना मर्जी अमेरिका ब्लैकमेल कर ले, और ये ईरान पर कार्रवाई करेंगे। इसका एक और सबूत ये है
کہ قطر اور امریکہ نے جو اپنی بیس ہے قطر کے اندر جس پر ایران نے بھی حملہ کیا تھا، ایک سمبولک اٹیک تھا، ایک علامتی حملہ تھا، تو وہاں پر ڈیفنس سسٹم کو امریکہ اور قطر بہت زیادہ مضبوط کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کے خلاف بھی کوئی کارروائی کریں گے، عراق کے اندر جو مزاحمت کے اہلکار ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کرنے کا ان کا منصوبہ ہے۔ تو یہ اپنا مشن جو نئے مشرق وسطیٰ والا مشن ہے یہ پورا امپلیمنٹ کریں گے۔ فیضان صاحب، تو پھر یہ نیا مشرق وسطیٰ کا ایک منظرنامہ جو ہے وہ پیش ہوگا؟ نیا مشرق وسطیٰ جو ہے، اب یہ جو کاروائیاں ان کی جانب سے پلان کی جا رہی ہیں عراق اور ایران کے خلاف، پھر یہ جو نیتن یاہو ہے اس نے اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے اندر بھی دکھایا تھا کہ یہ ہے جی نیا مشرق وسطیٰ، اور اگر آپ دیکھیں تو یہ اس جانب بہت آسانی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں۔ اور وجہ میں نے آپ کو بتا دی، مسلمان ممالک جہاں پر لاسٹ ویڈیو کے اندر ہم بات کر رہے تھے افغانستان کی، تو جہاں پر ڈپلومیسی کی ضرورت ہوتی ہے تو وہاں پر یہ ڈنڈا چلا رہے ہوتے ہیں، جہاں پر ڈنڈے کی ضرورت ہے تو وہاں پر یہ ڈیرے لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ڈپلومیسی چلا رہے ہیں۔ اصل میں نہ یہ ڈنڈا چلا رہے ہیں نہ یہ ڈپلومیسی چلا رہے ہیں، یہ سب کچھ ڈی سی چلا رہا ہے، جو واشنگٹن ڈی سی ہے وہ ان کو ڈکٹیٹ کرتا ہے، وہ سب کچھ چلاتا ہے کہ یہاں پر ڈپلومیسی آپ نے چلانی ہے، یہاں پر آپ نے ڈنڈا چلانا ہے۔ تو یہ مسلمان ممالک جو ہیں ان کی بے حسی وجہ ہے کہ یہ نیا مشرق وسطیٰ نظر آ رہا ہے کہ یہ اچیو کر لیں گے، لیکن یہ نیا مشرق وسطیٰ اچیو کر کے بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو قابض فوج ہے IDF، اس کے ترجمان نے ایک بات کی تھی 1 سال قبل، اس نے کہا تھا کہ یہ ایک نظریہ ہے اور اس نظریے کو ہم شکست نہیں دے سکتے۔ یہ جو لبنان کے اندر، شام کے اندر، یا اب عراق کے اندر یا ایران کے اندر، یہ اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ اس سے یہ جو اینٹی اسرائیل جو آوازیں ہیں وہ یہ دبا سکتے ہیں، تو یہ ان کی غلط فہمی، تو خیر جو نیو یارک کے میئر کے الیکشنز ہیں اس میں ان کی غلط فہمی دور ہو گئی کہ 34 سال کا جو نوجوان ہے، جو ممدانی ہے، وہ کس طرح سے میئر بن گیا، فلسطین کے حق میں باتیں کرتا ہے، اسرائیل کے خلاف باتیں کرتا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف باتیں کرتا ہے، اسلاموفوبیا کے خلاف وہ باتیں کرتا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ اس کے خلاف تھا، کھل کر خلاف تھا۔ 60 منٹس کو جب ڈونلڈ ٹرمپ نے انٹرویو دیا تو اس میں بھی وہ کہہ رہا تھا کہ اگر ممدانی میئر بنا تو میں یہ کر دوں گا اور وہ کر دوں گا، اور ممدانی میئر بن گیا نیو یارک کا۔ فیضان صاحب، آپ نے نیو یارک میں کافی وقت گزارا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک نوجوان ہے، جیسا کہ ابھی آپ ذکر بھی کر رہے ہیں کہ وہ مسلمان ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ اسلامی فوبیا کے خلاف جو ہے وہ بات کر رہا ہے، ٹرمپ کے مخالف ہے، اسرائیل کے مخالف ہے، اور اتنی ساری مخالفتوں کے باوجود جو ہے وہ میئر بن جاتا ہے اور نیو یارک کا میئر بن جاتا ہے جہاں پہ آپ نے کافی وقت گزارا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں وہ کیسے میئر بنا، بیہائنڈ دا سین کیا ہے؟ اچھا، یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، اور نیو یارک کا میں آپ کو بتا دوں کہ نیو یارک جہاں پہ میں نے کافی وقت گزارا، نیو یارک کے اندر 38% فارنرز ہیں، یعنی کہ غیر ملکی نیو یارک کے اندر آباد ہیں، جیسے یہ خود جو ممدانی ہے۔ تو انہوں نے، میں اپنی بات کر رہا ہوں، انہوں نے خود کہا ہے کہ یہ جو آبادی ہوئی ہے اور آبادکاری کی گئی ہے یہ فارنرز کی وجہ سے ہوئی ہے، اور آج کریڈٹ دے رہے تھے ان کو۔ 38% جو ہیں وہ فارنرز ہیں، غیر ملکی ہیں نیو یارک کے اندر، اور یہ جو ممدانی ہے اس کی فیملی یہ یوگانڈا سے بھی ہے اور یہ بھارت سے، بیسیکلی اس کے جو فادر اور مدر ہیں وہ بھارت سے ہیں، یہ مسلمان ہے 34 سال کا، اور صدیوں کے بعد میئر نیو یارک کا جو ہے وہ 1892 آئی گیس، اس کے بعد نیو یارک کا میئر جو ہے وہ اتنا نوجوان مسلمان جو ہے وہ بنا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ 38% یہ آبادی جو ہے وہ غیر ملکیوں کی ہے، تو وہ اس کو ممدانی کو بڑا پسند کرتے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ جن جیوز کی بھی بڑی آبادی ہے وہاں پر، جو یہودی ہیں وہ بھی بڑے آباد ہیں نیو یارک کے اندر، تو اس نے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ جنہوں نے اس ممدانی کو ووٹ دیا، جن جیوز نے، تو ان سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہے۔ لیکن یہ ایک چیز سمجھنے کی ضرورت ہے کہ صہیونی اور یہودی ان میں بڑا فرق ہے۔ یہ جو یہودی ہیں یہ ان کی پالیسی فلسطین کو لے کر یا مسلمانوں کو لے کر یہ نہیں ہے جو صہیونیوں کی پالیسی ہے۔ صہیونی جو ہیں، یہ صہیونی لابی ایک الگ چیز ہے۔ یہودی جو ہیں انہیں پتہ ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ من جانب اللہ ہو رہا ہے، اور یہ اس کو ہم نے اسی طرح سے ہوتے رہنے دینا۔ یہ نہیں ہے کہ ہماری سرزمین، یہ ہماری سرزمین، اسے واپس دے دو، زبردستی بچوں کو کاٹ دو۔ تو وہ یہودی ہیں جو بلیک ہیٹ پہنتے ہیں، بلیک کوٹ پہنتے ہیں، تو انہوں نے بھی ممدانی کو ووٹ دیا، اور ممدانی جو ہے وہ میئر بن گیا اتنی سخت باتیں کرنے کے باوجود کہ میں جو ہوں وہ میں ہوں، میں مسلمان ہوں اور میں فخر کرتا ہوں، میں کچھ بھی تبدیل نہیں کروں گا لیکن میں نیو یارک کو تبدیل کروں گا۔ یہ جو نعرہ تھا اس کا، یہ دوسری وجہ نیو یارک میں آپ کو بتا دوں
کہ ہم امریکہ کی مختلف سٹیٹس کے اندر رہے کچھ سالوں، تو نیو یارک بڑا مہنگا شہر ہے، بہت بڑا شہر ہے پوری دنیا کا، نہ صرف وہاں پر سگریٹ پانی بلکہ وہاں پر رہائش اور جو بسوں کے کرائے وغیرہ ہیں وہ بڑے مہنگے ہیں۔ تو یہ جو ممدانی ہے اس نے نعرہ لگایا تھا کہ جی فری بسیں چلیں گی اور جو رینٹ ہیں وہ کم ہوں گے نیو یارک کے۔ اب نیو یارک اتنا اعلیٰ قسم کا شہر ہے تو کیا مطلب ہے کہ اس کو کوئی افورڈ نہ کر سکے، یعنی کہ اس نے بڑی عوامی قسم کی باتیں کی تھی۔ اب ہمارا میڈیا آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک ہی بات کو پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی فلسطین فلسطین، اچھا وہ یہ اس فلسطین کے حق میں بات کر رہا تھا، اسلامو فوبیا کے خلاف باتیں کرتا ہے یہ ممدانی، اور یہ بھی وجہ ہے کہ یہاں پر 38% جو غیر ملکی ہیں، یہاں پر امریکی نہیں ہیں سارے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے خود صدر آ گیا میئر کے لیول کے الیکشنز کے اندر انٹرفیئر کرنے کے لیے کہ اگر یہ میئر بنا تو یعنی کہ آپ کا لیول ہے کہ آپ اس انتخابات کے اندر آپ انٹرفیئر کریں۔ بہرحال یہ اس نے بسوں کے رینٹس اور جو گھروں کے رینٹس ہیں اور نیو یارک کو لے کر اس نے کچھ اس طرح کی عوامی باتیں کی کہ وہاں کے لوگ وہاں جو لائف گزار رہے ہیں اتنی مہنگی، میں آپ کو بتا دوں کہ $8-9 کی ایک ڈبی ہمیں سگریٹ کی ملتی تھی شکاگو وغیرہ سے، 2015-16 کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں۔ اور جب ہم نیو یارک گئے تو وہی $8-9 والی جو سگریٹ ہے جو پیکٹ ہے وہ ہمیں ملتا تھا $20 کا۔ اتنا فرق ہے، یعنی کہ 100% مہنگائی بڑھ جاتی ہے کیونکہ آپ نیو یارک میں آ گئے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ ہم یہ چیزیں چینج کریں گے تو یہاں کے عوام کو ہم سہولتیں دیں گے۔ اچھا ایک اور ریزن میں آپ کو بتا دوں، یہ میں پکچرز بھی دکھا رہا ہوں ویورز کو، یہ سوشل میڈیا پاور ہے بھائی، سوشل میڈیا کی اتنی پاور ہے کہ اس بندے نے بڑا کانفیڈنٹ ہے، بڑا عوامی ہے، یہ چاہے جس ریس کا، جس کنٹری کا، جس کلر کا بندہ ہو، یہ جھک کر جھپیاں ڈال کر ان سے ملا۔ اس نے اپنی سوشل میڈیا کمپین اس کی اتنی تگڑی تھی، اور سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ کو معلوم ہے کہ سوشل میڈیا کمپین اس کی اتنی تگڑی تھی کہ عوام اس سے یقین کریں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بڑی فین فالوئنگ ہے پورے امریکہ کے اندر، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو چھوڑ دیں اسرائیل کی بڑی مضبوط لابی ہے امریکہ کے اندر، اور اگر اسرائیل کے خلاف کوئی اس طرح کی بات کرے اور وہ میئر بن کے دکھائے تو یہ بن کے دکھایا اس نے میئر، اور اس نے صدیوں کا جو ریکارڈ ہے نہ صرف وہ توڑا بلکہ اس نے یہ جو اسرائیلی لابی ہے اس کو بھی توڑ کر رکھ دیا اس ممدانی نے۔ اور بہت ساری ریزنز میں نے آپ کو بتا دی، سوشل میڈیا کمپین بھی وجہ ہے، 38% جو فارنرز ہیں وہ بھی وجہ ہے، اور جو جیوز ہیں وہ جیوز ہیں جنہوں نے اس کو الیکٹ کیا، اور جو بنیادی سہولیات دینے کی اس نے بات کی۔ اچھا ایک اور مزے کی بات میں آپ کو بتا دوں کہ بسوں کے کرائے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں تو فنڈنگ ہی روک دوں گا نیو یارک کی اگر یہ میئر بنا۔ اب یہ بسوں کے کرائے اور جو گھروں کے کرائے اور یہ اس طرح کی باتیں یہ کر پائیں گے ممدانی؟ یہ کیسے کرے گا؟ میئر لیول کا آدمی ہے جسے صدر لیول کا بندہ ٹکر دے رہا ہے کہ میں فیڈرل سے فنڈ ہی نہیں آنے دوں گا۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے جو کیمپین تھی اس میں ایک نعرہ یہ بھی تھا، اس سے ایک سوال پوچھا گیا، وہاں پر یوں بلائنڈلی تو نہیں کہہ دیتے کہ ہاں ٹھیک ہے جی بسیں فری ہو جائیں گی۔ اب اس نے پوچھا کیسے فری کرو گے؟ اس نے کہا جو بلینئرز ہیں ان سے میں ٹیکس لوں گا نیو یارک کے اندر، جنہوں نے پراپرٹیز اور یہ وہ ریئل اسٹیٹ کا بزنس چمکایا ہوا ہے، ان سے میں ٹیکس لوں گا، اور وہ ٹیکس جو ہے وہ یہاں پر عوام کو سہولت دوں گا۔ اب نیو یارک ڈونلڈ ٹرمپ کو بنانے والا شہر نیو یارک ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو اس نے کھل کر چیلنج دیا ہے کہ بھائی جان والیوم اوپر کر لو، کیونکہ تمہارے مطلب کی باتیں اب میں کرنے لگا ہوں، تمہاری جیب سے ٹیکس لوں گا، امیروں کی جیب سے، بلینئرز کی جیب سے، اور عوام کو منتقل کروں گا، عوام کو سہولیات دوں گا۔ تو عوام نے اس کو میئر بنا دیا نیو یارک کا۔ فیضان رضوی صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ویورز جو ہے آج اس ویلاگ میں جو ہے وہ مشرق وسطیٰ کے حوالے سے خاص طور پر ہم نے اس میں انفارمیشن آپ کے ساتھ فیضان رضوی صاحب نے شیئر کی۔ دوسری جانب جو ہے جو میئر بنے ہیں مسلمان، ان کے حوالے سے مکمل طور پر تفصیلات جو ہیں وہ آپ کے ساتھ رکھی گئیں۔ کمنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا آپ کو یہ ویلاگ کیسا لگا۔ اللہ نے کے بعد